अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सभी से गुजारिश है वीडियोस को पूरा ज़रूर देखें। आज का टॉपिक है ईद की नमाज में मुक्तदी की एक रकात छूट जाए तो क्या करें। जी हाँ, आजकल कभी कभी देर हो जाती है तो ईद की नमाज में मुक्तदी की एक रकात गुल हो गई तो अब उसके बाद वो दूसरी रकात कैसे पढ़े। तो चलिए शुरू करते हैं। इस चैनल पर रमज़ान के मसाइल को आसानी के साथ सिखाया जाता है। नमाज ईद की पहली रकात फ़ौत हो जाए तो मसबूक अपनी बकिया रकात में तकबीरें कब कहे। क्या फ़रमाते हैं उलमाए दीन व मुफ्तियान शरअ मतीन इस मसले के बारे में कि अगर नमाज ईद की पहली रकात फ़ौत हो जाए तो मुस्तबक अपनी बकिया रकात में तकबीरें कहाँ कहे, क़िराअत से पहले या क़िराअत के बाद। रुकू में जाने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल जवाब बिऔनिल मलिकिल वहाब अल्लाहुम्मा हिदायतल हक़्क़ि वस्सवाब। सही तरीक़ा यह है कि मसबूक ईद की नमाज में जब अपनी फ़ौत शुदा रकात पढ़ने के लिए खड़ा हो तो पहले क़िराअत करे। जी हाँ, पहले क्या करना है, क़िराअत करे, फिर तकबीरात कहे। क़िराअत करने के बाद तकबीरात कहना है, यही राजिह है। लेकिन अगर किसी ने पहले तकबीरात कह कर फिर क़िराअत की तो यह नाजायज़ नहीं, नमाज हो जाएगी। जी हाँ, अगर किसी ने पहले ही तकबीरात कह ली तो भी नमाज क्या होगी, हो जाएगी। फ़तहुल क़दीर में है तर्जमा, अगर किसी की एक रकात फ़ौत हो गई और उसका मज़हब सैयदुना अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वाला है तो वह फ़ौत शुदा रकात को क़ज़ा करने में इब्तदन क़िराअत करे। जी हाँ, क्या करे, क़िराअत करे। पहले क्या करना है, क़िराअत करना है और फिर ईद की तकबीरात कहे। जी हाँ, उसके बाद क्या कहना है, तो ईद की तकबीरात जो पढ़ते हैं उसको कहे। और नवादिर में है कि पहले तकबीरात कहेगा क्योंकि मसबूक की जो नमाज क़ज़ा हुई दो वह बाला जमा अज़कार के एतबार से उसकी नमाज का पहला हिस्सा है। ज़ाहिर अल रिवाया की वजह यह है कि तकबीरात से इब्तदा करना तकबीरात को पे दर पे कहने की तरफ ले जाता है। जी हाँ, तकबीरात के इब्तदा यानी शुरू करना क्या है, तकबीरात को पे दर पे क्या कहने की तरफ ले जाता है। और यह खिलाफ इजमा है। यह किसके खिलाफ है, इजमा के खिलाफ है। और अगर वह क़िराअत से इब्तदा करे, हाँ क़िराअत से शुरू करे, तो यह सैयदुना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मवाफ़िक़त है। किससे मवाफ़िक़त है, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से क्या है, मवाफ़िक़त है कि उन्होंने दोनों रकातों में क़िराअत से इब्तदा की। जी हाँ, किससे शुरू किया, क़िराअत से शुरू किया। बहरल राइक में है तर्जमा, मसबूक जिसकी एक रकात फ़ौत हो गई, जब वह अपनी फ़ौत शुदा की क़ज़ा के लिए खड़ा होगा तो पहले क़िराअत करेगा फिर तकबीरात कहेगा। जी हाँ, पहले क्या क्या करेगा, खड़ा होगा, पहले क़िराअत करेगा फिर तकबीरात कहेगा। इसलिए कि अगर उसने तकबीरात से इब्तदा की तो वह इमाम के साथ पढ़ी दूसरी और अब अपनी क़ज़ा में पढ़ी गई तकबीरात को पे दर पे कहने वाला हो जाएगा। और यह बात किसी सहाबी से साबित नहीं। जी हाँ, यह बात किसी सहाबी से साबित नहीं। अगर वह क़िराअत से शुरू करेगा तो उसका यह फ़अल हज़रत अली मुर्तज़ा
رضی اللہ تعالی عنہ سے موافق ہو جائے۔ جی ہاں، کس کے موافق ہو جائے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ اور یہ عمل اولا ہے، ہاں اولا ہے، اونچا ہے، اسی طرح محیط میں ہے۔ در مختار میں ہے ترجمہ: صاحب در مختار کا قول کہ اس طرح مسلسل تکبیرات کا ہونا پایا جائے گا، یعنی اگر وہ قبل از قراءت تکبیرات پڑھتا ہے اور امام کے ساتھ قراءت کے بعد بھی اس نے تکبیرات پڑھی ہے تو اس صورت میں دونوں رکعتوں میں مسلسل تکبیرات پڑھنا پایا گیا۔ بحر میں فرمایا کہ یہ عمل کسی صحابی نے نہیں فرمایا۔ جی ہاں، یہ عمل کسی صحابی نے نہیں فرمایا۔ اور اگر مسبوق قراءت سے ابتدا کرتا ہے تو یہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے موافقت ہو جائے گی، اور یہ اولا ہے جیسا کہ محیط میں ہے، جو یہ حکم فقہا کے اس قول کے مسبوق پہلے اذکار والی نماز پڑھے گا کو خاص کرنے والا ہو جائے گا۔ مراقی الفلاح میں ہے ترجمہ: اگر دوسری رکعت میں تکبیرات کو قراءت پر مقدم کیا تو یہ جائز ہے۔ کیا ہے؟ یہ جائز ہے، اس لیے کہ اس مسئلہ میں اختلاف اولویت میں ہے کہ جو از و عدم، جو از ہونے میں فتویٰ امجدیہ میں اسی طرح کے سوال کے جواب میں مفتی احمد امجد علی اعظمی علیہ رحمۃ اللہ القوی فرماتے ہیں، نماز عیدین میں جس کی پہلی رکعت جاتی رہی وہ جب اس کو ادا کرے تو بہتر یہی ہے کہ پہلے قراءت کرے۔ جی ہاں، بہتر کیا ہے؟ پہلے قراءت کرے، بعد میں تکبیرات کہے۔ بعد میں کیا کرے؟ تکبیرات کہے۔ قلیہ اس امر کو مقتضی نہیں کہ پہلے تکبیر کہی جائے۔ پہلی رکعت میں تکبیرات کا تقدم اس وجہ سے تھا کہ تکبیر تحریمہ سے استقال حق بے نسبت تکبیر رکوع کے اولا تھا۔ تکبیر کیا تھا؟ رکوع کے اولا تھا۔ اس عبارت سے بھی یہی ثابت کہ بعد میں کہے، کیونکہ مسبوق کی اس رکعت میں تکبیر افتتاح ہی نہیں، دراصل اس رکعت میں تکبیر رکوع ہے۔ اس رکعت میں تکبیر کیا ہے؟ رکوع ہے، لہٰذا اسی کے ساتھ ضم کی جائے۔ جب قیاس اس امر کو مقتضی ہے کہ قراءت کے بعد کہی جائے تو اس ترک کے لیے صحابہ کرام کا قول یا فعل درکار تھا۔ جی ہاں، صحابہ کا قول یا فعل کیا تھا؟ درکار تھا۔ اور جب یہ موجود نہیں بلکہ حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کا قول قیاس ہی کا معید ہے تو اس پر عمل کیا جائے۔ جی ہاں، اس پر کیا کیا جائے؟ عمل کیا جائے گا۔ اور علامہ شامی اور ائمہ کی عبارت کا مطلب واضح ہو گیا۔ دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ دونوں رکعتوں کی قراءت میں موالات مندوب ہے، عامہ متون میں ہے۔ اسی وجہ سے صاحب در مختار نے قراءت کو مقدم کرنے کی یہی وجہ لکھی ہے۔ جی ہاں، کیا لکھی ہے؟ یہی وجہ لکھی ہے۔ آپ سبھی کو معلوم ہو گیا ہوگا، اس لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔
واللہ اعلم عز وجل ورسولہ اعلم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔